बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि सारे सुनने वाले देखने वाले सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश रखे। शायद पीछे का मंज़र देखकर आपको हैरानगी हो, मगर आज दिल ने चाहा कि कहीं बाहर बैठकर वीडियो बनाऊं। तो दोस्तों, तकरीबन ये कुछ देर पहले एक वीडियो का गुज़र यूट्यूब पर मेरे सामने से हुआ, जिसमें मुफ्ती मुनीर अहमद अखून साहब हफ़िज़हुल्लाह उसको बाकायदा अमेरिका में उस सरज़मीन पर उसको एवार्ड से नवाजा गया है। तो ये वीडियो मेरे सामने से गुज़री तो सोचा कि चलो, चूँकि अहल सुन्नत वल जमात के एक आलिम दीन है और अमेरिका की सरज़मीन पर दीन इस्लाम का एक अज़ीम मुबल्लिग़ है, तो सोचा कि चलो इंशाअल्लाह एक वीडियो ही बनाते हैं उनको मुबारकबाद देने के लिए। तो सबसे पहले तो मुफ्ती मुनीर अहमद अखून साहब हफ़िज़हुल्लाह व दामत बरकातुहुम, उनको मैं इस एअज़ाज़ पर, इस एवार्ड पर और इस मुकाम पर जो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको अता किया ऐसी सरज़मीन पर, तो सबसे पहले तो उस पर मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और आपके जितनी भी मतलब मुअतक़िदीन है, जितनी भी सालिकीन है, ताल्लुक़ रखने वाले हैं हज़रत के साथ, सबको भी मुबारकबाद कहता हूँ। तो अल्लाह तबारक व तआला मुफ्ती मुनीर अहमद अखून साहब हफ़िज़हुल्लाह के इल्म, उम्र और इस ख़िदमात उनमें बरकत अता फ़रमाए। अल्लाह तबारक व तआला उनको मक़बूलियत अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। तो हज़रत मुफ्ती मुनीर अहमद अखून साहब, पहले तो ये बताता चलूँ कि अहल सुन्नत वल जमात के उलमा में से है। तो हज़रत मुफ्ती मुनीर अहमद अखून साहब है कौन? तो दोस्तों, मुफ्ती मुनीर अहमद अखून साहब हफ़िज़हुल्लाह वो हमारे पाकिस्तान की ही है, और ये यकीनन अहले इस्लाम के साथ साथ ही पाकिस्तान के लिए भी और जितने पाकिस्तानी हैं उनके लिए भी बड़े फ़ख्र की बात है कि हमारे मुल्क का एक आलिम दीन उनको अमेरिका की सरज़मीन पर एवार्ड के लिए मुंतखब किया और उनको इस एअज़ाज़ और एवार्ड से नवाजा गया। तो ये पहले तो हमारे लिए फ़ख्र की बात है। दूसरी बात ये बताता चलूँ कि मुफ्ती मुनीर अहमद अखून साहब कौन है। तो दोस्तों, वो अहल सुन्नत वल जमात के एक आलिम दीन है, हनफ़ी मसलक के साथ ताल्लुक़ रखता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको बड़ा एअ्तिदाल से नवाजा है और उनकी बिल्कुल ये इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि चूँकि मुझे पता है कि मेरी वीडियो से बाज़ लोगों को शायद उनको नागवार गुज़रे और वो थोड़े नाराज़ हो, तो बताता चलूँ कि वो कौन है ताकि आपकी तसल्ली हो। तो दोस्तों, वो अगरचे ख़ुद को देवबंदियत की तरफ मंसूब करता है और देवबंदी है, तो लेकिन ये उस तरह का देवबंदी नहीं है जो अहल सुन्नत वल जमात के मुअतक़दात, उनकी मामूलात, उनकी नज़रियात को कुफ़र और शिरक और बिदअत करार दे। वो उस तरह से देवबंदी नहीं है। मैं तकरीबन बहुत अरसे से मुफ्ती मुनीर अहमद अखून साहब हफ़िज़हुल्लाह उनके बयानात सुन रहा हूँ। तो उसने बाकायदा ईद मिलादुन्नबी के इस बात पर किताब भी लिखा है। और मुतसर्रिफ़ीन औलिया, जो अल्लाह तबारक व तआला ने जिस तरह फ़रिश्तों को ड्यूटी दी है, इसी तरह से बहुत से औलिया किराम ऐसी भी है जो मुख्तलिफ़ जगहों पर मुकर्रर है और वो तसर्रुफ़ात करते हैं, मतलब दुआ करते हैं या तवज्जो करते हैं जो जिस चीज़ के लिए अल्लाह ने इरादा किया हो, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला उनके इस दुआ की बरकत से वो चीज़ उसको असली शक्ल देता है। उसके लिए जब ये औलिया किराम दुआ करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उनके दुआ को कबूल कर लेते हैं और उस चीज़ को मतलब जो चीज़ जिस चीज़ के लिए औलिया ने दुआ किया हो उसको पूरा फरमा देता है और उस चीज़ को एक हकीकी शक्ल दे देता है। तो मुतसर्रिफ़ीन औलिया का ये काम होता है। तो इसी तरह से हज़रत मुतसर्रिफ़ीन औलिया किराम की भी कायल है, बाकायदा एक लेक्चर उसका मौजूद है इंटरनेट पर। इसी तरह से तक़बीलुल इब्हामैन का भी कायल है, जिस तरह से हमारे अहल सुन्नत वल जमात के लोग करते हैं, तो उसका भी कायल है। तबर्रुकात अंबिया किराम और औलिया किराम के तबर्रुकात, उनके तमाम अनवा, उनका भी कायल है। तवस्सुल अंबिया किराम और औलिया किराम की तवस्सुल पकड़ने का भी कायल है। ख़ुद भी पीर तरीक़त है, बहुत सी मुरीदीन है उसके,
اور اسی طرح سے اولیاء کرام کے جو کمالات ہے ان کا بھی قائل ہے، اور اولیاء کرام کے کمالات پر جتنے اعتراضات ہوتے ہیں میڈیا پر اس کا جوابات بھی دیتے ہیں۔ اسی طرح سے بہت سے مسائل میں الحمدللہ ان کے معتقدات بالکل اہل سنت والجماعت کے مطابق ہے، ان کے عقائد و نظریات معمولات سب اہل سنت والجماعت کے مطابق ہے۔ تو ہمیں اس سے کام نہیں ہونا چاہیے کہ وہ خود کو دیوبندی کہتا ہے۔ تو چاہے ہمارا تو عقیدہ یہی ہے، ہمارے دادا مبارک، میں چونکہ سلسلہ عالیہ سیفیہ کے وابستگان میں سے ہوں اور مذہب حنفی کا ایک ادنا خادم ہوں، تو ہمارے اکابر کا بھی یہی نظریہ ہے کہ جن کی بھی عقائد اہل سنت والجماعت کے مطابق ہوں گے وہ ہمارا بھائی ہوگا، چاہے وہ دیوبند کے نام سے ہو، چاہے وہ بریل کے نام سے ہو، جو وہابیت پھیلا رہا ہو دیوبندیت کے نام سے، ہم تو اس کا انکار کرتے ہیں۔ اسی طرح سے جو رافضیت اور تفضیلیت پھیلا رہا ہو بریلوی نام سے، تو اس کا بھی ہم انکار کرتے ہیں۔ باقی دونوں جماعت میں جو بریلوی علماء کرام ہے، مشائخ اعظام ہے، اسی طرح سے جو دیوبندی علماء کرام ہے، جو مشائخ اعظام ہے، جن کے عقائد اہل سنت والجماعت کے مطابق ہے، تو وہ تو ہمارے بھائی ہے، ہم ان کو مانتے ہیں، اس کی تائید کرتے ہیں، ہمارے سروں کے تاج ہے۔ تو مفتی منیر احمد اخوند صاحب، ان کے معتقدات بالکل اہل سنت والجماعت کے مطابق ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو علوم ظاہری اور علوم باطنی دونوں سے نوازا ہے۔ باقی اختلاف ہو سکتا ہے، اختلاف تو چونکہ دو بھائیوں کے درمیان بھی ہوتا ہے جو گھر میں رہتے ہیں، تو باقی اہل سنت والجماعت کے علماء میں بھی آپس میں اختلاف ہے، تو ان کے ساتھ ہمارا اختلاف ہو سکتا ہے۔ تو ہمارا اور مفتی صاحب کا اختلاف ہو سکتا ہے، وہ رائے کا اختلاف ہے، وہ ایسے اختلاف نہیں ہے کہ وہ اہل سنت والجماعت سے خارج ہو جائے یا اس اختلاف کے سبب ہم خارج ہو جائے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ بھی اہل سنت والجماعت کے علماء میں سے ہے، ہم بھی اہل سنت والجماعت میں سے ہے الحمدللہ۔ تو یہ ویڈیو اسی غرض سے بنائی کہ چونکہ حضرت بہت عرصے سے امریکہ کی سرزمین پر باقاعدہ اسلام کے لیے خدمات کر رہے ہیں، مذہب حنفی کے لیے خدمات کر رہے ہیں، اور اہل سنت والجماعت کے معتقدات ان کا بھی خادم ہے، اور اسی طرح سے تصوف کا بھی خادم ہے، اولیاء کرام کی جو نظریات ہے وہ بھی پھیلا رہا ہے، تو تصوف کے لیے بھی ایک بہت بڑا سرمایہ ہے یہ۔ تو اسی لیے مناسب یہی سمجھا کہ میں خود چونکہ مفتی منیر احمد اخوند صاحب کا ایک معتقد ہوں، بہت عرصے سے اس کے بیانات سنتا ہوں، تو اس لحاظ سے میں نے سوچا کہ چلو اب تو ایک پلیٹ فارم بھی ہے میرے پاس، تو ان کے ساتھ محبت کا اظہار کیا جائے۔ کوشش کرتا ہوں، یقیناً یہ امت مسلمہ کے لیے ایک فخر کا مقام ہے کہ ایک عالم دین وہ اتنے بڑے مطلب اعزاز سے نوازا گیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے تمام خدمات، ان کی تمام یہ جتنے سعیہ وہ کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سارے کے سارے قبول فرمائے، اور حضرت کو اللہ تبارک و تعالیٰ مزید توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔